अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यू डिजिटल देख रहे हैं। मैं शाकिर महमूद अमान। आज की वीडियो में हम ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से बात करेंगे और कुछ नज़र जो है वो पाकिस्तान की सियासत पर भी डालेंगे। इमरान खान की ज़मानतों पर फ़ैसला महफूज हो चुका है, वो ज़मानतें क्या हैं उस हवाले से भी आपको बताएंगे। सबसे पहले हम ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से बात करते हैं। हमने जो अपना गुज़िश्ता व्लॉग किया था उसमें हमने जो ईरान के जौहरी तनसीबात हैं उनके हवाले से तफसील से बताया था, और आपको हमने ये बताया था कि जो फर्दो प्लांट है वो नाकाबिल तस्खीर है, यानी उसके ऊपर जो है वो कोई बम कोई मिसाइल जो है वो असर नहीं कर सकता। उसकी जो बुनियादी वजह है वो ये कि वो ज़ेर ज़मीन तकरीबन कोई 1-8 किलोमीटर नीचे जो है वो ज़ेर ज़मीन वो प्लांट बनाया गया। अब उसकी जो साख्त है वो कुदरती तौर पर जो है वो इस तरह की है कि वो पहाड़ों के दरमियान में जो है ये प्लांट जो है वो लगाया गया है, बनाया गया है, और कुदरती तौर पर उसको जो तहफ़्फ़ुज़ देते हैं वो पहाड़ देते हैं। वो जो चटीले पहाड़ हैं वो इसको बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। अब हमने आपको बताया था कि ये जो 3 प्लांट्स हैं जो जहाँ पर जो जौहरी तनसीबात या जौहरी मवाद ईरान जो है वो तैयार करता है, या जो इल्ज़ामात हैं, तो इन पर जो है वो अटैक हो सकता है, और इन पर अटैक होने की सूरत में क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको गुज़िश्ता व्लॉग में बताई थी। और अमेरिका की जानिब से अब ये जो अटैक किया गया है उसके बाद जो है वो तफसीलात जो हैं वो सामने आ चुकी हैं। यानी फर्दो प्लांट, नंतर और अस्फहान, इन 3 प्लांट्स पर जो है वो अमेरिका की जानिब से जो है वो हमला किया गया, मिसाइल दागे गए, और ये वो जदीद टेक्नोलॉजी के मिसाइल थे जो कि सिर्फ अमेरिका के पास हैं। और जो टेक्नोलॉजी अमेरिका ने इस्तेमाल की, जो जहाज़ इस्तेमाल किए, वो किसी भी रडार में नहीं आते, और वो भी जदीद तरीन जो है वो जहाज़ हैं जिनको इस्तेमाल किया गया। और ये एक कामयाब हमला करार दिया गया अमेरिका की जानिब से। पहला जो बयान अमेरिका की तरफ से आया वो ये था कि इस हमले में टारगेट को मुकम्मल तौर पर जो है वो कामयाबी के साथ हासिल किया गया और मुकम्मल तबाह कर दिया गया। लेकिन उसके बाद वक्त गुजरता गया और चीज़ें जो हैं वो तब्दील होना शुरू हो गई, और फिर बयानात भी तब्दील हुए। जबकि ईरान की जानिब से ये बताया गया, ये दावा किया गया कि जो फर्दो प्लांट है उसको बिल्कुल ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा, और दीगर जो 2 प्लांट्स हैं उनको जुज़वी तौर पर। और जो अहम बात थी वो ये थी कि यहाँ से जो मवाद था, यहाँ से जो चीज़ें थी वो मुंतकिल कर दी गई थी। अब अमेरिका की जानिब से कहा गया है कि वो इसका जवाब देंगे। अब यहाँ पर जो सबसे अहम डिस्कशन थी वो ये थी कि इस सारे मामले में रूट कौन सा इस्तेमाल किया गया। शुरू में ये इल्ज़ाम लगाया गया कि इसमें पाकिस्तान की मुआवनत शामिल थी, क्योंकि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो एक दिन पहले ट्रंप से उन्होंने मुलाकात की थी, और फिर उसके बाद अगले दिन पाकिस्तान की जानिब से ट्रंप को नोबल इनाम जो है उसके लिए नामज़द किया गया। तो ये सारी कड़ियाँ जो मिलाई जा रही थी ये पाकिस्तान के हवाले से मिलाई जा रही थी कि शायद पाकिस्तान जो है वो इस सारे मामले में ऑन बोर्ड है, और तमाम तर मुआवनत या सहूलतकारी पाकिस्तान की तरफ से। लेकिन जब हक़ाइक़ सामने आए तो चीज़ें जो हैं वो खुलकर सामने आ गई। यानी इस सारे ट्रैक के अंदर जो है जो जहाँ से जहाज़ जो फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल की गई उसमें भारत की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल किया गया, और पाकिस्तान के इनकार के बाद जो अमेरिका को है वो बहुत लंबा टर्न लेना पड़ा। यानी जिस तरह फ़िज़ाई हदूद पाकिस्तान ने भारत के लिए बंद कर रखी है, और भारत को फिर एक बहुत लंबा रूट लेकर जो है वो अपने मुसाफिरों को दीगर ममालिक में भेजना पड़ता है, इसी तरह जब ये हमला किया गया तो इसके लिए जो है वो बहुत लंबा रूट लिया गया। बताया जाता है कि जो ये जहाज़ जदीद जहाज़ हैं, जदीद टेक्नोलॉजी पर मुनहसर, ये तकरीबन 15,000 किलोमीटर सफ़र कर सकते हैं। यानी इनके अंदर इतनी कैपेसिटी है पेट्रोल की और फ्यूल की, जो कि इनको इतनी दूर तक ले जा सकते हैं। अब ये हमला तो कामयाब हो गया। रूट के हवाले से चीज़ें भी सामने आ गई कि भारत ने जो है वो अमेरिका को रूट दिया। अब उसकी बुनियादी वजह क्या थी, वो ये थी कि भारत को मुसलसल जो है वो अमेरिका से तनकीद का सामना करना पड़ा था। भारत को मुसलसल जगहसाई हो रही थी, और भारत ने ये एक ताउन किया है अमेरिका के साथ कि उनके अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात हैं अब वो बेहतर हो सके। बहरहाल ये आने वाले दिनों में और चीज़ें जो हैं वो वाज़ेह होंगी, क्योंकि इस हवाले से भारतीय व्लॉगर्स जो हैं वो ऑलरेडी इस रूट के बारे में बात कर चुके हैं, और वो ये बता चुके हैं कि इस सारे रूट में भारत की हदूद जो है वो इस्तेमाल की गई है। अब जो ताज़ा तरीन ख़बरें हैं वो ये हैं कि ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि वो अब जो अमेरिका के अड्डे हैं मुख्तलिफ ममालिक में, अब एक नई खबर जो ताज़ा तरीन खबर आई है वो ये कि कतर में जो अड्डे हैं अमेरिका के, ईरान की जानिब से ये कहा गया है, ईरानी मीडिया ये बता रहा है कि 2 दिन का अल्टीमेटम दिया गया है, और ये इत्तला दे दी गई है कतर को कि
اسرائیل جو امریکہ کے اڈے ہیں اس پر ایران جو ہے وہ حملے کرے گا۔ دوسری جانب ایران کی جانب سے تابڑتوڑ حملے کیے جا رہے ہیں اسرائیل پر، اور گزشتہ رات جو تھی وہ بڑی ہیبت ناک تھی، اور 400 سے زائد میزائل جو ہیں وہ اسرائیل میں فائر کیے گئے ہیں اور وہاں پر داغے گئے ہیں، اور تقریباً تمام میزائل نے جو ہے وہ اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ انہوں نے اچیو کیا ہے، اور اس وقت ایک قیامت کا سما جو ہے وہ اسرائیل کے اندر ہے۔ اور اسرائیل کا جو میڈیا ہے اب وہ یہ بات کرنا شروع کر دیا ہے انہوں نے کہ اسرائیل جو ہے اب وہ صلح چاہتا ہے، وہ جنگ بندی چاہتا ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ پیغامات بھیجے جا رہے ہیں اور عالمی سطح پر اس کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ لیکن روس کی جانب سے جو ہے ایک بڑا بیان سامنے آیا ہے۔ روس کے صدر نے یہ کہا گیا ہے ایٹمی طاقت حاصل کرنا جو ہے وہ ایران کا بنیادی حق ہے، اور اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے تحفظ کے لیے، اپنے دفاع کے لیے جو ہے وہ ایٹم بم بنا سکے۔ تو اس وقت جو روس ہے، چائنا ہے، وہ بظاہر ایران کی سپورٹ کرتے نظر آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے چائنا کی جانب سے بھی بیان آئے، اسلامک ممالک نے بھی اس پر جو ہے وہ بیانات دیے، لیکن جو اہم دو ممالک ہیں جن میں چائنا اور روس ہے وہ ایران کی سپورٹ میں نظر آ رہے ہیں، ایران کے موقف کی تائید کر رہے ہیں، اور یہ بیانات بھی دے چکے ہیں کہ ایران کو اپنے دفاع کا مکمل حق ہے، اور ایران جو ہے وہ اپنا دفاع کر رہا ہے، اور اس پر پہلے حملہ کیا گیا اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اسرائیل کو جواب دیا۔ اب اس معاملے میں جب امریکہ اس جنگ کے اندر شامل ہوا ہے تو جو امریکہ کی وہاں کی سینیٹرز ہیں، وہاں کی اپوزیشن ہے، ان کی جانب سے احتجاج کیا گیا، امریکن جو شہری ہیں ان کی جانب سے احتجاج کیا گیا، سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ باہر نکلے، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ جو ہے وہ کسی اور کی جنگ میں شامل ہو رہا ہے، اور اسرائیل کے اوپر جو ہے وہ خاص طور پر تنقید کی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ کسی کی جنگ میں شامل ہو رہا ہے، اور یہ امریکہ کے لیے اور امریکن شہریوں کے لیے جو ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے ٹرمپ سے کہ ٹرمپ جو ہے وہ اس جنگ سے علیحدگی اختیار کرے۔ دوسری جانب ناظرین، اہم خبر یہ ہے کہ پاکستانی حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو فضائی حدود ہے انڈیا کی وہ ایک ماہ مزید بند کی جائے گی۔ اس سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ فضائی حدود بند ہونے سے کروڑوں ڈالرز کا نقصان جو ہے وہ بھارت کو ہو رہا ہے۔ بھارت جو ہے وہ آبی جارحیت کر رہا ہے اور وہ ہٹ درمی پر اترا ہوا ہے، وہ جو سنتاس معاہدہ ہے اس کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے، جبکہ پاکستان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ پاکستان کی حدود جو ہے وہ انڈیا کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور اس میں ایک ماہ کی مزید توسیع کر دی گئی ہے۔ آج لاہور ہائی کورٹ میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی ضمانتوں کا کیس تھا، آج فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ کے مطابق کل یہ فیصلہ جو ہے وہ سنایا جائے گا، اور عمران خان جو ہیں ان پر 8 مقدمات ہیں، اس سے پہلے دیگر مقدمات میں ان کی ضمانت منظور ہو چکی ہے، 8 مقدمات میں ان کی ضمانتوں پر فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا۔ پروسیکیوشن کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ عمران خان کی اجماع پر یہ سارا معاملہ ہوا، اور عدالت جو ہے وہ ان کی درخواست ضمانت مسترد کرے۔ دوسری جانب جو دلائل عمران خان کے وکلاء کی جانب سے دیے گئے، انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ اس وقت گرفتار تھے، اور عمران خان کی گرفتاری پر یہ احتجاج کیا گیا۔ آئین جو ہے وہ ہر شہری کو ان کے بنیادی حقوق کا ضامن ہے، اور احتجاج جو ہے وہ آئین کے آرٹیکل 19، 20، 21 کے تحت جو ہے وہ ہر شہری کر سکتا ہے، آزادی اظہار رائے کا ہر شہری کو حق ہے۔ تو یہ احتجاج کیا گیا، اور اس میں عمران خان جو معاملہ ہوا اس میں عمران خان تو اس وقت گرفتار تھے، تو عمران خان جو ہیں وہ اس کسی بھی سازش کے اندر جو ہے وہ ملوث نہیں ہے، اور تاہم عمران خان کی ضمانت منظور کی جائے۔ تو کل بڑا اہم دن ہے، کل عمران خان کی ضمانتوں پر فیصلہ سنایا جائے گا۔ اگر عمران خان کو ضمانتیں مل جاتی ہیں تو پھر جو پیچھے دیگر قیادت ہے، سیکنڈ ٹیئر ہے، جس میں شاہ محمود قریشی ہیں، میاں محمود رشید ہیں، اعجاز چودھری ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، عمر سرفراز چیمہ، ان کی ضمانتیں بھی جو ہیں ان کے امکانات بڑھ جائیں گے، کیونکہ 26 جون کو لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ان تمام رہنماؤں کی ضمانتوں پر فیصلہ سنانے ہیں۔ تو کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔